अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुदरत की लाठी बड़ी बेआवाज़ होती है। काजी फाइज ईसा जिसके अंदर इतनी फिरौनियत थी, वो अपने आप को पता नहीं क्या चीज़ समझ बैठे थे, लेकिन जब नाइंसाफ़ी हो और एक बड़े मनसब पर बैठकर नाइंसाफ़ी हद से बढ़ गई तो कुदरत ने उस बुत को पाश पाश कर दिया है। कभी आपने सुना है कि किसी शख्स ने खुद ही अपना बुत गिरा दिया हो? एक शख्स एक फैसला देता है, वही शख्स फिर दूसरा फैसला देता है और वही शख्स फिर अपने तीसरे फैसले के अंदर अपने पहले दोनों फैसलों को कलअदम करार देता है। अदालती तारीख के अंदर आपने कभी ऐसा होता सुना नहीं होगा। सेशन अदालत गलत फैसला दे दे तो हाई कोर्ट उसको कलअदम करार देती है, हाई कोर्ट कोई गलत फैसला दे तो सुप्रीम कोर्ट उस फैसले को उड़ा देती है। लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक जज पहले खुद एक फैसला दे फिर दूसरा फैसला दे और वही शख्स फिर अपने फैसले को कलअदम करार दे। यानी ऐसा होता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी, अगर 2-3 जजेस बैठे हैं, उन्होंने फैसला किया है, उसके खिलाफ अपील फाइल हुई है, उससे बड़ा कोई बेंच बना है, ये हो सकता है कि वो बड़ा बेंच छोटे बेंच का फैसला उड़ा दे। हाई कोर्ट के अंदर एक रुकनी बेंच का फैसला कोई डिविजनल बेंच उड़ा दे। लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि चैम्बर के अंदर मौलवी बैठे हों, वो मौलवी फैसला लिखवा रहे हों। तो बड़ा ही ड्रामा हुआ है। अहमदिया कम्युनिटी के खिलाफ, अहमदिया कम्युनिटी के हक में कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक जो फैसला किया गया था वो डंडे के जोर पर बदलवाया गया। यही काजी साहब थे कि बंदियाल को के गुड टू सी यू पर एतराज करते थे। अब ये तो गुड टू सी यू से बड़ा काम हो गया है। आप चैम्बर के अंदर मौलवियों को बुलाते हैं, मौलवी कहते हैं नहीं ये वाला फैसला रखना है, ये वाला फैसला काटना है, अच्छा ये वाला भी काट दें। काजी साहब कहते हैं कि ये वाला भी काट दूं, वो कहते हैं अच्छा इसे रहने देते हैं। मौलवी कहते हैं नहीं नहीं इसको काटें, काजी साहब कहते हैं जी जी काट देते हैं। वो सारी काट छांट होती है। तो मौलवी मुल्क के चीफ जस्टिस को डिक्टेट करके अपनी पसंद का फैसला लिखवा रहे हैं। जो शख्स कहता था कि मैं कभी किसी के प्रेशर में नहीं आता, तो उस शख्स का तो खेल खत्म हो गया, उसकी तो क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई, उसके साथ बैठे जजों की क्रेडिबिलिटी जीरो हो गई। इस सारी कहानी के अंदर काजी साहब को पीछे मुड़कर देखना चाहिए। आखिर काजी साहब के साथ हाथ किसने किया? हाथ तो हुआ है, ये बात याद रखिएगा। वो कौन है जिसने इस मॉब को सुप्रीम कोर्ट के बाहर आने दिया, जो फैजाबाद तक किसी को नहीं आने देते? इस्लामाबाद में जगह जगह कंटेनर लगे थे, रस्ते बंद थे, जो अगर रोकने पर आए तो कत्लो गारत कर देते हैं और वो लोगों को कहते हैं कि हमने रोक लिया है, और वो रोक कर दिखाते भी हैं। रियासत जब किसी धरने को कुचलने पे आए, किसी को रोकने पे आए तो रोक के दिखाती है। तो वो कौन है जिसने 2 दफा फैसिलिटेट किया सुप्रीम कोर्ट के बाहर मॉब के आने को? लिहाजा काजी साहब इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, ऑर्डर्स देने चाहिए कि आखिर कैसे 2 दफा इतना बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच हो गया। तो बड़े ही अफसोस की बात है, आज 50 साल से अहमदिया कम्युनिटी को इंसाफ अदालतें नहीं दे पा रही। आपको याद होगा जब बंदियाल के फैसले पर अमल नहीं हुआ था, 14 मई को इलेक्शन करवाना था पंजाब और KPK के अंदर, तो फजलुर रहमान और ये सारे मौलवी जब कंटेनर लेकर आ गए थे सुप्रीम कोर्ट के बाहर, ये तकरीरें करते थे। कमरा अदालत नंबर 1 के अंदर आवाजें जाती थी इनकी, जो बंदियाल को गालियां दे रहे थे। कल बिल्कुल उसी तरह का ड्रामा रचाया गया कि बाहर नारे लग रहे थे, जबकि कमरा अदालत नंबर 1 के अंदर सारी की सारी आवाजें जा रही थी और गुड टू सी यू से यह मामला आगे चला गया। फिर एक और चीज, वो जो इमरान खान ने कहा कि फैज हमीद का ओपन ट्रायल होना चाहिए, मेरा भी ओपन ट्रायल होना चाहिए, ये सारी जो बातें की, फिर फौजी जराये से खबर आ गई कि तुम होते कौन हो हमें बताने वाले कि किसका ट्रायल कैसे होना चाहिए। ये तमाम टीवी चैनल्स ने खबर चलाई, मैंने इस पर वीलॉग भी किया था कि फौज तो अब खुलकर खान के मद्दे मुकाबिल आ गई है और वो कह रहे हैं कि तुम हो कौन, तुम हमें बताओगे। अब जो नए इंकशाफात सामने आए हैं, उस शख्स को जेल के अंदर मिन्नत करके रात को उठा के तरले करके टेलीफोन दिया गया। वो जो कहते थे ना कि जेल सुपरिटेंडेंट मोबाइल देता है, स्वीपर पैगाम लेकर आता है, ऐसा होता है। उस शख्स को रियासत ने खुद मोबाइल दिया कि ये लें, आजम सवाती से बात करें, सर खुदा के लिए हमारी मदद करें प्लीज, हालात खराब हैं, हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे, कंटेनर्स लगे हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट वाला मामला है, इधर आप जलसा कर देंगे, बहुत ज्यादा लोग आ जाएंगे, सर प्लीज प्लीज ये लें मोबाइल, पिशावर से बुलाएं आजम सवाती से, उससे हालात पूछ लें। 6:45 बजे जेल खुलवा दी गई। ये वही शख्स है जिसके बारे में फौजी जराए ये कह रहे थे कि तुम होते कौन हो। वो जो होता कौन है ना, उसके पास पूरी रियासत चल के गई कि मदद करो, मेहरबानी करो, हमें सहूलत दो, हमें रिलीफ दो। हालांकि वो एक कैद में है,
بے بس ہے، اس سے ریاست مدد مانگ رہی ہے کہ خدا کے لیے ہم پہ مہربانی کرو، پلیز خان صاحب اعظم سواتی پشاور سے اٹھ کے آئے صبح 7 بجے، پونے 7 بجے، تو خان کو ایسے انڈر ایسٹیمیٹ کیا گیا۔ اب مختلف ٹاؤٹس یہ بتا رہے ہیں کہ فوج نے اپنی تیاری مکمل کر لی ہے اور عمران خان کا فوجی ٹرائل ہونے جا رہا ہے۔ جاوید چودھری یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے فوجی ٹرائل کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں، اسی ہفتے کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، ٹرائل بڑا خوفناک ہوگا۔ اچھا، خان صاحب چاہیں گے کہ ٹرائل اوپن ہو تو اوپن کر دیا جائے گا، پوری قوم کو دکھایا جائے گا، ایسے ایسے ثبوت پیش کیے جائیں گے جن کا عمران خان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ تو جاوید چودھری کہتا ہے کہ ایک ہفتے کے اندر اندر، اگلے 6-7 دنوں کے اندر اندر فیصلہ ہو جائے گا اور عمران خان کا فوجی ٹرائل ہوگا اور ایسے ایسے ناقابل تردید ثبوت جن کو جھٹلایا نہیں جا سکے گا وہ سامنے آئیں گے۔ عمران خان بے بس ہو جائے گا، ایک طرف اس سے کہہ رہے ہیں کہ خدا را ہماری مدد کرو، دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ اس کا فوجی ٹرائل ہوگا اور وہ بے بس ہو جائے گا۔ بہرحال دیکھ لیتے ہیں کہ اب ہوتا کیا ہے۔ پہلے بھی ہم نے بڑی خبریں سنی، بڑی پریس کانفرنسز سنی کہ ناقابل تردید شواہد آ گئے ہیں۔ بہرحال جب یہ پورے ملک میں تماشا اور ڈرامہ لگا ہے کہ پولیس نے روکنا ہے، جھنڈے چھیننے ہیں، جلسہ نہیں ہونے دینا، گالیاں دینی ہیں، تو رحیم یار خان کے اندر 12 پولیس اہلکار شہید ہو گئے، ان کی گاڑی خراب ہوئی، کیچڑ کے اندر پھنس گئی، اوپر سے کچے کے ڈاکو آ گئے اور ان کو مار کر چلے گئے۔ اور کتنی دفعہ ہم سن چکے ہیں کہ کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے، سندھ میں آپریشن ہو رہا ہے، پنجاب میں ہو رہا ہے۔ اتنی بڑی بریگیڈ، اتنی بڑی وہ کوئی فوج ہے کہ ریاست کتنے سالوں سے کچے کے ڈاکوؤں کو ختم نہیں کر سکی۔ آئی جی پنجاب کو فوری طور پر اس پر ریزائن کرنا چاہیے، فوری طور پر اسے اٹھا کر باہر پھینکنا چاہیے کہ تمہارا اصل کام کیا ہے اور تمہاری فوج تمہاری پولیس کن کاموں میں لگی ہوئی ہے۔ 12 بیچارے نوجوان پولیس والے اس میں شہید ہوئے ہیں۔ پھر 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی آج سماعت ہے اڈیالہ جیل میں، آج آخری تفتیشی افسر پر جرا مکمل ہو جائے گی۔ پھر اظہر مشوانی کے بھائیوں کے حوالے سے سماعت ہوئی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں میاں گل حسن اورنگزیب سماعت کر رہے ہیں۔ آج بھی اظہر مشوانی کے دونوں بھائیوں کو پیش نہیں کیا گیا، حالانکہ وارننگ پہ وارننگ دی گئی۔ کل میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا تھا کہ آج یعنی جمعے کا دن میں حتمی فیصلہ اپنا سناؤں گا، وہ وارننگ دیتے آئے ہیں۔ اب انہیں بتایا گیا کہ ہم نے اعلیٰ اتھارٹیز کے ساتھ بھی رابطہ کیا، ابھی تک بندے باز یاب نہیں ہو سکے۔ ہم نے CCTV فوٹیج بھی لی لیکن اس کی ریزولوشن اتنی لو ہے کہ اس سے نادرہ کی بھی ہیلپ نہیں لی جا سکتی، حالانکہ ہم نے نادرہ کی ہیلپ طلب کی، وہ بندے پہچانے نہیں جا سکتے۔ رات کا وقت تھا، کیمروں کا رزلٹ لو تھا اور ہم نے جیو فینسنگ بھی کی ہے، 10,000 نمبر ہمیں وہاں سے ملے ہیں، لیکن اس سے بھی ابھی ہمیں کچھ بھی مدد حاصل نہیں ہوئی۔ تو جسمیاں گل حسن اورنگزیب اب کیا فیصلہ دیتے ہیں وہ تو آج اس حوالے سے خبر آ جائے گی، لیکن میاں گل حسن اورنگزیب نے ایک بات کی اور بڑی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں اس کی بینیفیشری حکومت ہے، یعنی ریاست اور حکومت یہ جبری گمشدگیاں کروا رہی ہے، یہ اس کے بینیفیشری ہیں۔ یعنی ایک قسم کا میاں گل حسن اورنگزیب نے شہباز حکومت کو چارج شیٹ کر دیا، اور شہباز حکومت کے پلے ہے کیا؟ کل جرمن وزیر آئی، جرمن وزیر آ رہی تھی، ساتھ میں جرمن ایمبیسیڈر بھی تھا۔ وزیر اعظم کی سیکیورٹی نے روکا کہ میڈم یہ بیگ چیک کروا کے جائیں۔ جرمن وزیر نے کہا کہ تمہاری یہ اوقات ہے، میرا تم بیگ چیک کرو، میں جا رہی ہوں واپس۔ وہ واپس چلی گئی، اس کو دوبارہ منت کر کے بلایا گیا اور پھر اسی بیگ کے ساتھ وہ وزیر اعظم سے جا کے ملی۔ تو اس ریاست میں وزیر اعظم کی اتنی سی اوقات ہے، ایک جرمن وزیر یہ سب کر گئی ہے۔ پہلے پروٹوکول تو طے کر لو، آپ کو ہو کہ بیگ چیک ہوگا نہیں ہوگا، اگر پروٹوکول ہی طے نہیں تو پھر آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی بھی معزز مہمان کو بے عزت کرو اور اس کو کہو کہ تلاشیاں دے کے آگے جاؤ۔ لیکن اس عورت نے تلاشی نہیں دی، اس نے کہا کہ یہ شہباز شریف کون ہوتا ہے، وہ شکر کرے کہ میں اس سے ملنے آئی ہوں۔ تو اتنی سی ان کی حیثیت ہے۔ بہرحال اب میاں گل حسن اورنگزیب نے بھی انہیں چارج شیٹ کر دیا ہے کہ یہ جو جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں ملک کے اندر اور جتنے غیر آئینی غیر قانونی کام ہو رہے ہیں اس کی بینیفیشری در حقیقت حکومت ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ میاں گل حسن اورنگزیب اس حوالے سے کیا فیصلہ جاری کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔